अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मेरा व्लॉग मदीना से स्टार्ट हो रहा है। हम आज मक्का से मदीना आ गए हैं। माशाअल्लाह मदीना बहुत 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 खूबसूरत है और इतना सुकून है मदीना में, मैं आपको क्या बताऊँ। मैं एक दफ़ा फिर वही बात करूँगी कि मुझे यकीन ही नहीं हो रहा कि मैंने उम्रा कर लिया है और मैं मदीना आई हुई हूँ। अल्लाह का जितना शुक्र करें कम है। थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद हम मस्जिद नबवी आ गए हैं। रात का टाइम है। सुबहान अल्लाह, यहाँ आके इन गुंबद को देख के, जो कि आपने सिर्फ टीवी में देखे थे, टीवी में जितने खूबसूरत है मैं आपको क्या बताऊँ, रियल लाइफ में उससे कई ज़्यादा खूबसूरत और इतना सुकून है यहाँ पे। हम काफ़ी देर यहाँ बाहर बैठे रहते थे। मौसम भी बहुत अच्छा था यहाँ पे और ना इतनी ठंड है ना गर्मी है, तो बच्चे भी बड़े खुश थे यहाँ पे। पता नहीं अल्लाह पाक की तरफ से ये कि बच्चे भी तंग नहीं कर रहे। इतना अच्छा मौसम है और इतनी रूहानियत है इस टाइम के बाहर बैठे हुए हम तस्बीह कर रहे हैं और सुकून से बैठे हुए हैं। अच्छा, मैंने एक और चीज़ नोट की है कि मक्का के लोग ना थोड़े से सख्त मिजाज हैं, पर मदीना के लोग बहुत पोलाइट हैं, बहुत पोलाइट, बहुत अच्छे हैं। आप में से जो जो लोग यहाँ पहले आ चुके हैं वो सब मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी ऑब्ज़र्वेशन सही है या गलत है। इस गुंबद को देख के मेरी तो बस यही दुआ है कि अल्लाह पाक हमें भी बार बार यहाँ लेके आए, और जो जो नहीं आया और जो पहले भी आ चुके हैं अल्लाह उन सब को दोबारा एक दफ़ा ज़रूर यहाँ की ज़ियारत कराए। ये अब हम मस्जिद नबवी के अंदर हैं। मैंने तो यहाँ पे कोई व्लॉग नहीं बनाया, पर मैंने अपने हस्बैंड को कहा था कि आप कुछ क्लिप्स ले लीजिएगा मेरी तरफ से, ताकि मैं वो अपने व्लॉग में लगा सकूं। सुबहान अल्लाह। ये अब आप रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखेंगे, उनकी ज़िरी पाक देखेंगे। यहाँ पर मैं फिर से दुआ करूँगी कि हमें अल्लाह पाक यहाँ पर बार बार लेके आए और मेरे साथ आप सब की हर नेक जायज़ हाजात को कबूल फरमाए अल्लाह पाक। सुबहान अल्लाह। इस मंज़र को देखने के लिए लोग तरस जाते हैं। सुबहान अल्लाह। अल्लाह पाक आपका लाख लाख शुक्र है कि आप हमें यहाँ पे लेके आए हैं। यहाँ पर मैंने एक चीज़ देखी, लोगों की मोहब्बत देखें आप, कि इतने बुज़ुर्ग लोग थे, इतने बुज़ुर्ग लोग थे कि चल नहीं पा रहे थे, पर फिर भी वो यहाँ आए हैं रोज़ा रसूल पर। और जब मैं खाना काबा में थी तो तब वहाँ पे भी ऐसे इतने बुज़ुर्ग लोग और कुछ लोग इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ। क्या मोहब्बत है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। रोज़े रसूल के गुंबद को देख के तो मैं आपको क्या बताऊँ अपनी फीलिंग। पता नहीं क्यों, शायद हर किसी की अपनी फीलिंग्स होती हैं। मुझे तो इतना सुकून मिल रहा था और मैं देखी जा रही थी। मैं कहती ये बहुत खूबसूरत जगह है भाई, बहुत बहुत खूबसूरत जगह है। अच्छा, यहाँ मैं आपको एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगी कि जब भी आप मदीना जाएं तो उससे पहले आप नुसुक ऐप कर लें। उसके थ्रू आप रियाजुल जन्ना की अपॉइंटमेंट बुक करा लें, क्योंकि वहाँ पर जाने के लिए आपको पहले अपॉइंटमेंट बुक करानी पड़ती है। और मैंने अपॉइंटमेंट बुक करा ली थी, पर ये होता है कि आपने जो आपको वहाँ पे टाइम मिलेगा तो उस टाइम से आपने एक 24 आवर पहले ना वो आपको एक QR कोड टाइप भेजते हैं, तो उसका आपने स्क्रीनशॉट लेना होता है। और वो मेरे से मिस हो गया, तो मुझे तो मौका नहीं मिला अंदर जाने का और 2 रकात नमाज़ पढ़ने का। पर मुझे इस चीज़ का पूरी ज़िंदगी अफसोस रहेगा। इंशाल्लाह अल्लाह पाक मुझे फिर इस जगह पे ले आएंगे तो मैं दोबारा इंशाल्लाह ज़रूर जाऊंगी। तो मैं आप सब से पहले ही बता रही हूँ आप सबको कि आप सब ज़रूर यहाँ आने से पहले नुसुक ऐप कर लें और रियाजुल जन्ना की अपॉइंटमेंट बुक करा लें। और जिस दिन जो टाइम आपको मिले उससे 24 आवर पहले जो QR कोड टाइप जो भी चीज़ हो उसकी आप स्क्रीनशॉट ले लें। तो मेरे हस्बैंड ने तो ये कर लिया था, बस बच्चों के चक्करों में मेरे से मिस हो गया। वो 24 आवर पहले मैं वहाँ पहुँच गई और मैंने उन्हें दिखाया, तो वो कहते जी आपने 24 आवर पहले ना कंफर्म करना होता है, जो कि आपने नहीं किया। खैर मेरे नसीब में नहीं था, पर मेरे हस्बैंड गए थे। सुबहान अल्लाह। बता रहे थे कि बहुत ही खूबसूरत जगह है। उन्होंने 2 रकात नमाज भी पढ़ी और सबके लिए दुआ भी की। वैसे भी कहते हैं कि वो जन्नत का
کے باغوں میں سے ایک باغ کا ٹکڑا ہے۔ تو سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ پاک، اسی خواہش میں میں ایک دفعہ پھر یہاں آؤں گی کہ میں نے یہاں آنا ہے اور ریاض الجنہ میں نماز پڑھنی ہے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ مسجد نبوی کے پاس یہ بہت ہی مشہور قبرستان ہے جسے جنت البقیع کہا جاتا ہے، یہ اس کے کچھ کلپس ہیں۔ یہ مسجد الصبا ہے۔ اصل میں مسجد الصبا ایک مسجد کا نام نہیں ہے، یہاں پر کافی چھوٹی چھوٹی کافی مسجدیں ہیں، اسی لیے اس کو مسجد الصبا کہا جاتا ہے۔ روایت کے مطابق یہاں پر غزوہ کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور کچھ صحابہ نے نماز ادا کی تھی۔ اس کی صحیح سے میں ویڈیو نہیں بنا پائی کیونکہ یہاں رینوویشن چل رہی تھی، تو جتنے کلپس میں لے سکی وہ میں نے یہاں پہ لگا دیے ہیں۔ یہاں پر سارے ہی 2 رکعت نماز پڑھ رہے تھے اور ہم نے بھی یہاں پہ 2 رکعت نماز ادا کی، اور کیونکہ ہم بہت کم دنوں کے لیے آئے ہیں جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا، تو پھر جلدی جلدی ہم نے آگے جانا تھا اور زیارت بھی کرنی تھی۔ اسی کے دوران میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز میرے چینل کو لائک کیجئے، سوری پھر میں نے گڑبڑ کر دی ہمیشہ کی طرح، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اب میں صحیح بول رہی ہوں، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، میرے ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ کیجئے، میں سب کے کمنٹس دیکھتی ہوں اور رپلائی کرنے کی بھی پوری کوشش کرتی ہوں۔ جبل احد کے قریب ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد الشہداء احد، یہ جو غزوہ احد میں صحابہ شہید ہوئے تھے ان کی یاد میں بنائی گئی مسجد ہے۔ یہاں 70 سے زیادہ صحابہ یہاں غزوہ احد میں شہید ہوئے تھے، ان کی قبر مبارک ہے یہاں پہ، اور جن میں سے ایک حضرت حمزہ بھی ہیں۔ یہاں سے واپسی پر ہمارے ساتھ ایک بڑا ہی فنی واقعہ ہوا، میں آپ کو سنانا چاہتی ہوں۔ ہمیں جو ٹیکسی ڈرائیور یہاں لے کے آیا تھا نا وہ عربی تھا، اور میری امی کو تھوڑی بہت عربی آتی تھی، تو اس نے ہمیں کہا کہ اگر آپ لوگوں نے کھجور لینی ہے تو میں آپ کو یہاں کھجور کے باغات ہیں وہاں لے جاتا ہوں، وہاں سے آپ لے لینا۔ تو ہم نے اسے کہا اچھا ہم دیکھتے ہیں، ہم نے بات ٹال دی۔ پھر ہم نے یہاں پہ نماز پڑھی اور ہم یہاں سے ہو کے جیسے ہی واپس جانے لگے تو اس نے اچانک سے نا اپنی ٹیکسی ایک سنسان جگہ پہ موڑ لی، بالکل اندھیرا تھا، تو ہم گھبرا گئے۔ میری امی نے اس سے پوچھا کہ بھئی آپ کہاں جا رہے ہو؟ تو کہتا ہے میں آپ کو نا کھجوروں کے باغات میں لے کے جا رہا ہوں۔ تو میری امی نے کہا نہیں بھئی ہمیں ڈر لگتا ہے سنسان راستوں سے، ہمارے ساتھ بچے ہیں، تو آپ ہمیں ہمارے ہوٹل لے جاؤ، ابھی ہم نے کھجور نہیں لینی۔ وہ تو غصہ کر گیا اس نے تو عربی میں پتہ نہیں ہمیں کیا کیا بولتا رہا، جتنی میری امی کو سمجھ آئی وہ ہمیں بتا رہی تھی، باقی تو ہمارے سر سے گزری ہے۔ وہ کہتا ہے میں کوئی علی بابا تھوڑی ہوں، آپ کو کہاں لے جاؤں گا، یہ ہے وہ ہے پورا راستہ وہ ایسے ہی بولتا رہا۔ کھجور ہم نے مسجد نبوی کے سامنے کافی ساری مارکیٹس ہیں وہاں سے لی، ہمیں ریزنیبل پرائس پہ مل گئی الحمدللہ۔ بس یہیں تک تھا ہمارا سعودی عرب کا سفر، انشاءاللہ اللہ پاک ہمیں یہاں دوبارہ ضرور لے کے آئے گا۔ اب ہم یہاں سے آگے پاکستان جا رہے ہیں۔ یہ 10-12 دن ایسے بھاگے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، اتنی جلدی گزر گئے ہیں پتہ ہی نہیں چلا۔ بچوں کے ساتھ نا مزہ تو بہت آیا ہے پر اتنے ہم نے سکون سے عبادت نہیں کی، پر میں کہتی ہوں کہ یہ بھی ہماری عبادت ہے کہ ہمارے بچوں نے بھی خانہ کعبہ دیکھا، مسجد نبوی دیکھی۔ انشاءاللہ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں پھر یہاں پہ لے کے آئے اور آپ سب کو بھی لے کے آئے۔ اسی دعا کے ساتھ اور ویڈیو کے اینڈ پہ میں آپ لوگوں سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز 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 میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹس کریں، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ اب آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں۔ ہم پاکستان جا رہے ہیں، یو پی، اپنی فیملی سے ملیں گے، بہت خوش ہیں ہم، بہت ایکسائٹیڈ ہیں، اور وہ لوگ بھی بہت خوش ہیں الحمدللہ۔ بس اب انتظار نہیں ہو رہا کہ جلد از جلد پاکستان پہنچے اور اپنی ساری فیملی سے ملیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ آپ سب اپنا بہت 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 خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔